मदरसा छाप बचपन से यही देख के बड़े होते हैं, क्योंकि इनकी बहन आज इनकी बहन होती है, कल इनकी बीवी बन जाती है, इनकी जो खाला है वो भी इनकी बीवी बन जाती है, अब इनकी जो माँ है वो इनकी बीवी भी बन सकती है। मतलब कुछ नहीं है, इनकी बहू जो है, कल तक जो इनकी बहू थी वो आज इनकी मम्मी भी बन जाती है। तो इनमें तो कोई रिलेशंस का है ही नहीं। हमारे में तो 7 पीढ़ी, हमारे में तो एक गोत्र में भी शादी नहीं होती है। और तुम ये सोचते हो कि मेरा मुंह बंद कर दोगे, कित्तों का कर दोगे? तुम्हें लगता है कि तुम नरसिंहानंद जी के उसमें जाकर उसके पोस्टर पर जूते मारकर उसका मुंह बंद कर दोगे? हम लोगों के मुंह बंद नहीं होंगे। हम हिंदू जगाने आए हैं और हम हिंदू जगह के आम सवाल जो गैर मुसलमान इस्लाम के मुतालिक करते हैं वो है कि इस्लाम खवातीन को जलील क्यों करता है हिजाब में रखने के बाद? हिजाब के वजह से, हिजाब फर्ज कहने के वजह से इस्लाम खवातीन को जलील क्यों करता है? और इसका जवाब जानने के लिए हमें हिस्ट्री तहरीक पढ़नी पड़ेगी कि बेबीलोनियन सिविलाइजेशन के दौर में जब एक मर्द खवातीन का कत्ल करता था, उसको सजा मिलने के बदले उसके बीवी का कत्ल किया जाता था। यह उस टाइम का कानून था। एट द टाइम ऑफ ग्रीक सिविलाइजेशन के दौर उनका फलसफा था, एक औरत थी जिसका नाम था पेंडोरा, जो जिम्मेदार थी सारे माशरे के बुराई के लिए, यानी सारे माशरे की बुराई की जड़ थी औरत ग्रीक सिविलाइजेशन में। उसके बाद ग्रीक सिविलाइजेशन में औरत को सिर्फ इस्तेमाल किया गया था हम बिस्तरी के लिए और फेंका जाता था। रोमन सिविलाइजेशन में भी औरत की इज्जत नहीं की जाती थी, अपने हवस पूरे करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, हम बिस्तरी के लिए और औरत को फेंका जाता था। इजिप्शियन सिविलाइजेशन में कहा जाता था कि औरत शैतान का हथियार है। अरब मुमालिक में कुरान नाजिल होने के पहले अक्सर जब औरत पैदा होती थी उसको जिंदा दफनाया जाता था। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान नाजिल होने के बाद ये गलत चीज बंद हो गई। अफसोस की बात है कि आज हमारे इस देश हिंदुस्तान में अब तक लड़की पैदा होने के बाद उसका कत्ल किया जाता है। इस्लाम सबसे पहला वाहिद मजहब है जिसने खवातीन को हुकूक दिया, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले इंसान है जो खवातीन की इज्जत को बढ़ाया। लेकिन खवातीन को हुकूक देने के बाद, इज्जत बढ़ाने के बाद तरीका भी दिखलाया गया किस तरीके से वो अपनी इज्जत को बरकरार रखे, इसीलिए हिजाब कहा गया। अक्सर मुकर्रीन कहते हैं इस्लाम में खवातीन का हिजाब, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला कुरान मजीद में पहले जिक्र करते हैं मर्द के हिजाब के बारे में, उसके बाद औरत के हिजाब के बारे में। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नूर में, सूरह नंबर 24 आयत नंबर 30 में कि ए मोमिनो, जब भी आप कोई औरत को देखते हैं तो अपनी नजर नीचे करो और अपनी हिफाजत करो। यानी जब भी कोई मुसलमान आदमी कोई लड़की या खवातीन को देखता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसे नजर नीचे करना चाहिए। एक वक्त एक मुस्लिम लड़का एक लड़की को घूर रहा था, तो मैंने उसे कहा, भाई साहब लड़कियों को घूरना मना है। तो उसने कहा, हमारे आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि पहली नजर माफ है, दूसरी हराम है। मैंने अभी तक आधी नजर भी पूरी नहीं किया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाना चाहते जब उनने कहा कि पहली नजर माफ है, दूसरी हराम है? वो ये कहना चाहते थे कि अगर गलती से आप कोई लड़की को देखते हैं तो फिर से वो लड़की को मत घूरो। उसका मतलब ये नहीं कि मैं 10 मिनट तक बिना पल के झपकाए, विदाउट ब्लिंकिंग मैं 10 मिनट तक लड़की को घूरूंगा और कहूंगा कि मैं नजर पूरी नहीं हुई। उसके फौरन बाद अगली आयत में सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला फरमाते कि कह दो मोमिन औरतों से, कह दो मोमिना से कि वो अपनी नजर को नीचे करे और
اپنے سر کا پلو اپنے چھاتی پہ ڈھاکے اور اپنی زینت کا اظہار نہ کرے، صرف وہ جو عام طور پہ ظاہر ہوتے ہیں، سوائے اپنے شوہر کے، اپنے والد کے، اپنے بیٹے کے اور ایک فرشتے محرم کی، جس کے سامنے وہ حجاب کو ریلیکس کر سکتے ہیں، ذرا کم کر سکتے ہیں۔ اسلام میں حجاب کے 6 نقطے ہیں۔ سب سے پہلا، مرد کے لیے ایکسٹینٹ ہے ناف سے لے کے گھٹنے تک، خواتین کے لیے سارا جسم ڈھکا ہونا چاہیے، صرف چہرہ اور ہاتھ ہتھیلی تک دکھ سکتا ہے۔ کئی علماء کہتے ہیں کہ چہرہ بھی ڈھکا ہونا چاہیے۔ دوسرا نقطہ، یہ پہلا نقطہ مرد اور عورت میں علیحدہ ہے، باقی 5 نقطے ہو بہو وہی ہے۔ دوسرا نقطہ، دوسرا پوائنٹ، کہ کپڑے اتنے پتلے نہیں ہونا چاہیے، اتنے مہیم، اتنے خفیف نہیں ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کے تھرو دیکھ سکے۔ نمبر 3، کپڑے اتنے چست نہیں ہونا چاہیے تاکہ بدن کا نقشہ دکھے۔ نمبر 4، کپڑے اتنے بھڑکیلے نہیں ہونا چاہیے تاکہ دوسری جنس متاثر ہو۔ نمبر 5، کپڑے دوسرے مذہب کی نشانی نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر 6، کپڑے دوسرے جنس کے نہیں ہونا چاہیے۔ یہ 6 نقطے ہیں حجاب کے لیے، اور اس کے باوجود ان نقطوں کے علاوہ یہ کپڑے کا حجاب ہے، اس کے علاوہ حجاب کے دائرے میں یہ بھی آتا ہے کہ کس طریقے سے آپ بات کرتے ہیں، کس طریقے سے آپ چلتے ہیں، کس طریقے سے آپ سوچتے ہیں۔ حجاب آنکھوں کا، حجاب ذہن کا، حجاب دل کا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احزاب میں، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 59 میں، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59 میں، کہ اے نبی کہہ دو اپنے بیویوں سے، اپنے بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے کہ جب بھی وہ باہر جائے تو جلباب اوڑھ لے تاکہ وہ پہچانی جائے اور ان کے ساتھ کوئی چھڑکانی نہیں کرے۔ حجاب کا اہم مقصد دیا گیا قرآن مجید میں، سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59 میں، آپ حجاب پہنو تاکہ لوگ آپ کو پہچان سکے کہ آپ ایک نیک عورت ہے، آپ ایک ماڈسٹ عورت ہے، اور آپ کے ساتھ کوئی چھڑکانی نہ ہو۔ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر گجرات میں، یا لے لو اس شہر یا گاؤں میں، اس کا نام لو کہ سمی ہے، اگر دو بہنیں دونوں خوبصورت، دونوں جڑوا بہنیں ہیں، ہو بہو خوبصورت، بہت خوبصورت، اگر اس شہر میں چل رہے ہیں، گلی میں چل رہے ہیں، اور ایک بہن پہن رہی ہے اسلامی لباس، حجاب، سارا بدن رکھا ہوا، صرف چہرہ اور ہاتھ ہتھیلی تک دکھا ہے، اور دوسری بہن پہن رہی ہے مغربی لباس، شارٹس، منی اسکرٹ اینڈ لو نیک، گلا ایک دم نیچے تک، اور دونوں چل رہے ہیں ساتھ میں، اور گلی کے کونے پہ ایک لفنگا ٹھہرا ہے لڑکی کو چھیڑنے کے لیے۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، وہ کون سی لڑکی کو چھیڑے گا؟ وہ جو اسلامک حجاب پہنی ہے کہ وہ جو مغربی لباس شارٹس اور منی اسکرٹ پہنی ہے؟ کون سی لڑکی کو چھیڑے گا؟ کون سی لڑکی کو چھیڑے گا؟ منی اسکرٹ۔ ماشاءاللہ، یہ عام سوال ہے، عام جواب ہے، اس کے لیے کوئی انعام کی ضرورت نہیں۔ کوئی بھی انسان بولے گا کہ وہ لڑکی جو منی اسکرٹ پہنی ہے، شارٹس پہنی ہے، نیک نیچے ہے، اسے چھیڑیں گا۔ اسی لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ حجاب پہنو تو کہ لوگ آپ کی عزت کرے، آپ کو پہچان سکے، اور آپ سے کوئی چھڑکانی نہ کر سکے۔ اور اس کے بعد اسلام میں کہا گیا ہے کہ اگر کوئی انسان، اگر کوئی مرد عورت کا بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے، زنا بالجبر کرتا ہے، ریپ کرتا ہے، اس کے لیے سزائے موت۔